मोहनजो दड़ो वादी सिंध की कदीम तहजीब का एक अहम मरकज़ था। ये लाड़काना से 20 किलोमीटर दूर और सक्कर से 80 किलोमीटर जनूब मगरब में वाक़ है। ये हड़प्पा से 686 मील दूर है और ये शहर 2600 कबल मसीह मौजूद था और 1700 कबल मसीह में नामालूम वजूहात की बिना पर ख़त्म हो गया। ताहम माहिरीन के ख्याल में ये दरिया सिंध के रुख की तब्दीली है, सिला, बैरूनी हमला या ज़लज़ला अहम वजूहात हो सकती हैं। इसे कदीम मिस्र और बैनुल नहरीन की तहजीबों का अहम असर समझा जाता है। 1980 में इसे आलमी वर्षा करार दिया गया था। राय बहादुर दरिया राम सैनी ने हड़प्पा मकाम पर कदीम तहजीब के चंद आसार देखे। इसके एक साल बाद उसी तरह के आसार राखेल दास बनर्जी को मोहनजो दड़ो की सरजमीन से दस्तयाब हुए। इसकी इतला हिंदुस्तान के महकमा आसार कदीमा को मिली तो महकमा आसार कदीमा के डायरेक्टर जनरल सर जॉन मार्शल ने दिलचस्पी का इजहार करते हुए इन दोनों मकामात की तरफ तवज्जो दी और महकमा आसार कदीमा के तहत खुदाई का काम शुरू किया गया, लेकिन ये खुदाई का काम मुकम्मल न हो सका। जदीद तहकीकात की रोशनी में अब तक जो मालूमात फराहम हुई हैं, इनसे ज़ाहिर होता है कि तकरीबन 2500 साल कबल मसीह वादी सिंध के एक अजीम तहजीब व तमद्दुन का गहवारा थी। इस वादी में एक मुस्तकिल हुकूमत थी। ये हुकूमत सदियों से मजबूत चली आ रही थी। तब मोहनजो दड़ो को सिंध के दारुल खुलाफा की हैसियत हासिल थी। वादी सिंध की तहजीब के बेनकाबी और तशरी शायद 20वीं सदी का अजीम तरीन वाक़या है, क्योंकि इस तहजीब की वसअत और मगनूनियत को 1922 में मोहनजो दड़ो की खुदाई से पहले समझा ही न जा सका। इस खुदाई से तारीख के हज़ारों सरपस्ता राजों से पर्दा उठा। इन राजों के अफशा होने से पहले हिंदुओं की मुक़द्दस किताबों और तारीख की कदीम रवायात गैर मुल्की सियाहों के तज़किरों के मुताबिक आर्यों की आमद से कबल बरे सगीर में वैशी और गैर मुतमिल लोग आबाद थे। इनका कोई मज़हब था ना तहजीब। ये लोग सियाह फाम थे। इनकी नाक चिट्ठी थी जो चेहरे पर न होने के बराबर थी। इनको आर्यों ने हमला करके गुलाम बना लिया, लेकिन मोहनजो दड़ो की खुदाई के बाद ये सब बातें गलत साबित हो गई। इस हमले से पहले वादी सिंध का अमीर तबका दौलत की फरावानी की वजह से ऐश व इशरत में मगन था और जुरात और बहादुरी का जज्बा महफूज हो चुका था। यही वजह है कि अपनी नस्ल तसाउल पसंदी और बुज़दिली की वजह से ये लोग मगलूब हो गए, वरना तब से 500 साल कबल वादी सिंध में ऐसे ज़हीन बाशूर और महज़ब लोग आबाद थे जो किसी भी मुताबिन तहजीब से पीछे न थे। शेख नवीद असलम अपनी किताब पाकिस्तान के आसार कदीमा में लिखती है कि मोहनजो दड़ो का मतलब है मरे हुए लोगों का टीला। किसी बुलंद मुकाम पर खड़े होकर अगर सारी बस्ती का जायजा लिया जाए तो मोहनजो दड़ो की ये बस्ती 6-7 महलों पर मुश्तमिल होती है। इन महलों की वसी सड़कें या रास्ते एक दूसरे से जुदा करते थे। ये शहर शक्ल सूरत में जज़ायर बरतानिया के कदीम शहरों से मिलता जुलता है, जिस तरह आयरलैंड का समुद्र इंग्लैंड से और आयरलैंड को जुदा करता है। बिल्कुल इसी तरह दरिया सिंध की तुग़यानी ने शायद अस्टोपा इलाके को एक दूसरे इलाके से अलग कर दिया था। अब ये खंडरात 2 बड़े हिस्सों में तकसीम है, एक बलाई शहर और एक नशेबी शहर। बलाई शहर एक बेजवी टीले पर कदीम आबादी के मगरबी सरे पर वाक़ है। इस शहर में अस्टोपा एक हाउस, दरसगाह और बड़े सतून वाला हाल ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र है, जबकि नशेबी शहर में रिहायशी मकानात, दुकानें, खुली सड़कें और गलियाँ हैं। इन खंडरात में मौजूदा तर्ज तामीर की झलकियाँ बाखूबी नज़र आती हैं। इन आसार और खंडरात को देखकर एक बरतानवी सियाह ने कहा कि मैं इन खंडरात में खड़े होकर यूँ महसूस कर रहा हूँ जैसे लिंका शायर के खंडरात में खड़ा कहने को तो मोहनजो दड़ो मुर्दों का टीला है, बेजान और हूँ खामोश शहर। लेकिन जो लोग आसार कदीमा की ज़बान समझते हैं, ये शहर उनसे बातें करता है और खूब बातें करता है। मोहनजो दड़ो का अमूमी नक्शा हड़प्पा जैसा ही है। शहर के मगरब में किला है। शहर की गलियों की तरतीब, मकानात और अनाज घर सब हड़प्पा जैसे हैं। अलबत्ता यहाँ की सबसे मुनफरद और सबसे नुमायाँ जगह अशनान घर है, बड़ा गुसल खाना है, बड़ी बावली या वसी हमाम एक बड़ी सी इमारत है जिसके वसत में एक तालाब है। ये तालाब 39 फुट लंबा, 33 फुट चौड़ा और 8 फुट गहरा था। शुमाल और जनूब दोनों सिमतों से ईंटों के जीने नीचे उतरते थे, जिन पर लकड़ियों के तख्ते चिपका दिए गए। तालाब की 4 दीवारी की बैरूनी सिमत लुक यानी तारकोल का लेप दिया गया था, जो इस वक्त भी मुख्तलिफ हालातों में दस्तयाब थी। इसके ज़रिए तालाब में से पानी के रसने का सदबाब किया गया था। मोहनजो दड़ो दरिया सिंध के अंदर एक जजीरा नुमा खुश्की पर वाक़ था।
اس کے ایک طرف دریائے سندھ تھی تو دوسری طرف دریائے سندھ سے نکلنے والا نالا بہتا تھا، یہ آگے جا کر واپس دریا میں مل جاتا تھا۔ اسی لیے شہر کی حفاظت کے لیے 1 میل لمبا حفاظتی بند باندھ دیا گیا تھا۔ یہ موئنجو دڑو میں بار بار سیلاب کی تباہ کاریوں کا ثبوت ملتا ہے۔ سیلاب کی لائی ہوئی مٹی سے اس شہر کی زمین سے 30 فٹ بلند ہوگی۔ اس شہر کی سطح زمین سے 30 فٹ بلند ہو گئی تھی۔ ہم جب موئنجو دڑو جیسے عالی شان شہر کے آثار دیکھتے ہیں جس کے مکانات پختہ اور مضبوط 2-3 منزلہ اونچے تھے، ان میں سڑکیں اور بازار ہیں، ان باشندوں کی زندگی، رواج اور عادت تہذیب کے سانچے میں ڈھلی ہوئی معلوم ہوتی ہے۔ موئنجو دڑو کی عمارتوں میں سادگی اور پختگی ہے۔ تمام رہائشی مکانات آرام دہ تھے، عمارتوں کی بنیادیں گہری تھیں اور عمارتوں کے سیلاب سے محفوظ رکھنے کا خاص خیال رکھا جاتا تھا۔ ہوا کے دیواروں میں جالیاں لگائی جاتی تھی۔ یہ رہائشی عمارتوں کے علاوہ بڑی بڑی عمارتیں، غسل خانے اور حمام بھی تعمیر کیے جاتے تھے۔ اناج کے ذخیروں کے لیے وسیع ہال اور گودام تعمیر کیے گئے تھے۔ موئنجو دڑو کے لوگ صفائی کا بہت خیال رکھتے تھے۔ ہزاروں سال پرانے تعمیر کردہ کنوؤں میں سے ملبہ نکالنے کے بعد اب بھی صاف اور ٹھنڈا پانی نکل رہا ہے۔ گندے پانی کے نکاس کا جو طریقہ موئنجو دڑو میں پایا گیا، اس دور میں روئے زمین پر کسی بھی تہذیب میں اس کا سلیقہ نہیں تھا۔ گلیوں اور سڑکوں کے دونوں اطراف گندے پانی کے نکاس کے لیے نالیوں کی تعمیر کی جاتی تھی، جنہیں پتھر کی سلوں سے ڈھانپ دیا جاتا تھا اور صفائی کے وقت انہیں اٹھا کر صفائی کی جاتی تھی۔ موئنجو دڑو کے لوگ زراعت اور تجارت پیشہ تھے۔ ان کے زرعی آلات کانسی کے بنے ہوئے تھے، شاید وہ لوگ لوہے کے استعمال سے واقف نہیں تھے، اسی لیے یہ لوگ تانبا اور کانسی جیسی دھاتوں میں کام لاتے تھے۔ یہ لوگ کشتیوں کے ذریعے دور دراز کے تجارتی سفر کرتے تھے اور اپنی مصنوعات کی فروخت کے ساتھ ساتھ ضرورت زندگی کی اشیاء دیگر علاقوں سے لاتے تھے۔ اس کے شہر کے بنے ہوئے مٹی کے برتن وادی دجلہ اور فرات میں بھی پائے گئے ہیں۔ یہاں کے لوگ زندگی گزارنے کے اصولوں سے اچھی طرح واقف تھے، ان میں فنکارانہ صلاحیتیں موجود تھیں، وہ فن تعمیر کے ماہر تھے، ان کی بنائی ہوئی اشیاء میں خوبصورتی اور نفاست انتہائی عروج پر تھی۔ ان کے تعمیر کردہ مکان خوبصورت اور مضبوطی کا بہترین نمونہ تھے۔ وہ حفظان صحت کے اصولوں سے بھی واقفیت رکھتے تھے۔ ناپ تول کے پیمانوں کی سختی سے جانچ پڑتال ہوتی تھی۔ ہیرے جواہرات، سونے چاندی کے زیورات اور نفیس برتن ان کے دولت مند ہونے کی نشاندہی کرتے تھے۔ وہ لوگ ہر کام انتہائی منصوبہ بندی کے تحت کرتے تھے۔ آبی پاشی کے لیے نہریں کھودتے تھے اور سیلاب سے بچنے کے لیے بند تعمیر کرتے تھے۔ یہ لوگ کانسی اور تانبے کے ہتھیاروں اور اوزاروں کے ساتھ ساتھ پتھر کے برتن اور ہتھیار بھی استعمال کرتے تھے۔ ان کا ایک اپنا رسم الخط تھا جس میں یہ لوگ لکھتے تھے، لیکن کوشش کے باوجود پڑھا نہیں گیا۔ کچھ ماہرین کا خیال ہے کہ یہ رسم الخط دائیں سے بائیں لکھا جاتا ہے، لیکن ابھی اس کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ موئنجو دڑو کے لوگ سنگ تراشی کے ماہر تھے، پتھروں پر نہایت خوبصورت نفیس تصویریں بنایا کرتے تھے۔ ان کی تصویروں کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ فن مصوری پر بھی عبور رکھتے تھے۔ ماہرین آثار قدیمہ کا کہنا ہے کہ برتن سازی کی ابتدا بھی قدیم سندھ سے ہوئی۔ یہاں کے لوگ تیروں سے جانوروں کا شکار کرتے تھے، جانوریں بھی پالتے تھے۔ کھدائی کے دوران مختلف جانوروں کی ہڈیاں بھی برآمد ہوئی۔ اس دور کے والدین بچوں کے کھیل کود میں دلچسپی لیتے تھے۔ یہاں کافی مقدار میں بچوں کے کھلونے برآمد ہوئے جس پر بندر، کتے، بلی اور طوطے وغیرہ کی تصویریں بنی ہوئی تھیں۔ اس شہر کی کھدائی سے شطرنج کے مورے بھی برآمد ہوئے جو موجودہ شطرنج کے موروں سے خاصی مشابہت رکھتے تھے۔ اس دور کی عورتیں بناؤ سنگھار کی وہ بھی دلدادہ تھی اور سونے چاندی اور ہیرے جواہرات کے زیورات پہنتی تھی۔ ہاتھوں میں کنگن اور چوڑیاں، گلے میں ہار، انگلیوں میں انگوٹھیاں اور پاؤں میں جھانجری پہنی جاتی تھی۔ یہاں سے جو سرمے دانیاں برآمد ہوئی وہ آج کے سرمے دانیوں سے ملتی جلتی ہیں۔ عجیب بات یہ ہے کہ موئنجو دڑو کے وہ آثار جو زیادہ گہرائی میں ہیں وہ سب سے زیادہ ترقی کا پتہ دیتے ہیں۔ یعنی جب شروع میں یہاں کے لوگ شہر بنے تب یہاں کے لوگ کی تہذیب اپنے عروج پر تھی اور بعد میں زوال آتا رہا۔ جب تک موئنجو دڑو سے قدیم آثار دریافت نہیں ہوئے تب تک یہ کہا جا سکتا ہے تہذیب کہ موئنجو دڑو کی تہذیب ہی برصغیر کی سب سے قدیم تہذیب ہے۔ یہاں کے باسیوں کا تمدن اور ترقی آج بھی لوگوں کو حیرت زدہ کر دیتی ہے۔